तालिब इल्मों, आज हम क्लास 9th बायोलॉजी के चैप्टर 8 यानी बायो एनर्जेटिक्स का एक बहुत ही तफसीली और जामे जायजा लेने वाले हैं। ये मास्टर क्लास खास तौर पर आपके बोर्ड एग्जाम्स को सामने रखकर डिज़ाइन की गई है ताकि कोई भी कॉन्सेप्ट अधूरा ना रहे। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आप सबको वेलकम है एक्सेलेंस ऑनलाइन लर्निंग स्कूल में। अपनी नोटबुक्स निकाल लें और तवज्जो से सुनें क्योंकि आज हम एक बहुत ही अहम सबक पढ़ने जा रहे हैं। और बच्चों, अगर आपने इस किताब के पिछले असबाक नहीं देखे तो अभी हमारे चैनल पर जाएं और वो लाजमी देखें ताकि आपको ये सबक मुकम्मल समझ आए। तो चलें जल्दी से देखते हैं कि आज हम क्या कवर करने वाले हैं। सबसे पहले बायो एनर्जेटिक्स का तारुफ, फिर एटीपी जो कि एनर्जी की करेंसी है, उसके बाद फोटोसिंथेसिस, फिर सेल्यूलर रेस्पिरेशन और आखिर में सबसे अहम आपके बोर्ड के इम्तिहानी सवालात। तो शुरू करते हैं अपने पहले हिस्से से यानी बायो एनर्जेटिक्स का तारुफ। देखें, ज़िंदगी का कोई भी अमल ना तवानाई के बगैर मुमकिन ही नहीं है। ज़रा अपनी दरसी किताब के इस हिस्से पर गौर करें। मुसन्निफ लिखते हैं कि बायो एनर्जेटिक्स दरअसल इस चीज़ का मुताला है कि जानदार अपने अफ़ाल के लिए कैसे तवानाई हासिल करते हैं, उससे कैसे मुख्तलिफ शक्लों में बदलते हैं और फिर कैसे इस्तेमाल करते हैं। जैसे पौधे सूरज की रोशनी को इस्तेमाल करते हैं और हम इंसान या जानवर खुराक खाते हैं। इस सारी तवानाई को फिर काबिले इस्तेमाल कीमियाई तवानाई यानी केमिकल एनर्जी में बदला जाता है। ये अल्फाज ना जिंदगी के चलने के अमल को समझने के लिए बहुत अहम है। अगर मैं इसे बिल्कुल सादा अल्फाज में बयान करूं तो ये जानदारों में तवानाई की तब्दीलियों और ऑक्सीडेशन रिडक्शन, जिन्हें हम रीडॉक्स रिएक्शंस कहते हैं, उनका मुताला है। ऑक्सीडेशन में इलेक्ट्रॉन्स खारिज होते हैं और रिडक्शन में वही इलेक्ट्रॉन्स हासिल किए जाते हैं। अब यहाँ एक सवाल पैदा होता है, स्टूडेंट्स आपके ख्याल में मुसन्निफ इस नुक्ते से क्या साबित करना चाह रहे हैं? दरअसल वो हमें ये समझाना चाह रहे हैं कि ज़िंदगी का सारा दारोमदार, ये जो एनर्जी का फ्लो है ना, ये सब इन्हीं इलेक्ट्रॉन्स के तबादले पर खड़ा है। ये बहुत ही कमाल का कॉन्सेप्ट है। चलें अब आते हैं दूसरे टॉपिक की तरफ, एटीपी, तवानाई की करेंसी। देखें, जैसे हम बाजार में कुछ खरीदने जाते हैं तो रुपयों का इस्तेमाल करते हैं ना, बिल्कुल इसी तरह हमारे सेल्स यानी खलियात की भी अपनी एक खास करेंसी होती है। स्क्रीन पर इस डायग्राम को देखें। ये एटीपी यानी एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट का पूरा मॉलिक्यूल है। इसके 3 हिस्से हैं। एक एडिनिन जो कि नाइट्रोजन वाली बेस है, दूसरा राइबोज जो एक शुगर है जिसमें 5 कार्बन होते हैं, और तीसरा और सबसे अहम ये 3 फॉस्फेट ग्रुप्स। असल में ये फॉस्फेट ग्रुप्स ना तवानाई का असल खजाना होते हैं। अब जरा समझते हैं कि ये साइकिल काम कैसे करता है। एटीपी से एडीपी कैसे बनता है? जब एटीपी के 2 फॉस्फेट्स के दरमियान मौजूद वो जो हाई एनर्जी कोवेलेंट बॉन्ड होता है ना, वो टूटता है तो एक फॉस्फेट अलग हो जाता है। और पता है उससे क्या होता है? उससे ठीक 7.3 यानी 7.3 किलो कैलोरीज फी मोल तवानाई निकलती है और एटीपी अब एडीपी में बदल जाता है। जरा सोचें, कुदरत का ये निज़ाम कितना परफेक्ट है कि खलियात बिल्कुल नपी तुली 7300 कैलोरीज को ज़रूरत पड़ने पर निकालते हैं और महफूज करते हैं। अब हम अपने तीसरे अहम हिस्से की तरफ बढ़ते हैं, फोटोसिंथेसिस का तफसीली जायजा। ये वो अजीम उशान अमल है जिसकी बदौलत इस पूरी ज़मीन पर ज़िंदगी को खुराक मिल रही है। अगर हम किताब की इस इबारत को पढ़ें तो साफ पता चलता है कि ऑटोट्रॉप्स यानी पौधे सूरज की रोशनी और क्लोरोफिल की मौजूदगी को इस्तेमाल करते हुए कार्बन डाइऑक्साइड और पानी से ग्लूकोज बनाते हैं। ये कायनात का वो वाहिद और बुनियादी तरीका है जिससे सूरज की तवानाई जानदारों के लिए खुराक और केमिकल एनर्जी में तब्दील हो जाती है। ज़रा इस इक्वेशन पर गौर कीजिएगा। 6 कार्बन डाइऑक्साइड और 12 पानी के मॉलिक्यूल्स जब रोशनी के साथ मिलते हैं तो क्या बनता है? ग्लूकोज, ऑक्सीजन और पानी। सबसे हैरान कुन बात यह है कि बेजान यानी इनऑर्गेनिक चीज़ों से एक मुकम्मल ऑर्गेनिक खुराक तैयार हो रही है। और ज़रा ये भी सोचें कि इसके नतीजे में जो ऑक्सीजन बाय प्रोडक्ट के तौर पर पैदा हो रही है वो हम सबके सांस लेने के लिए कितनी ज़रूरी है। उसके बगैर तो हम जिंदा ही नहीं रह सकते। आइए अब चौथे हिस्से को देखते हैं, सेलुलर रेस्पिरेशन के मराहिल। अच्छा, खुराक तो बन गई, लेकिन इसमें जो तवानाई छुपी है उसे जिस्म के इस्तेमाल के लिए कैसे निकाला जाए? ये अमल फोटोसिंथेसिस के बिल्कुल उल्ट है। वहाँ खुराक बन रही थी, यहाँ खुराक को तोड़ा जाता है।
درسی کتاب کے مطابق جاندار اس خوراک میں موجود کاربن ہائیڈروجن بانڈز کو توڑ کر توانائی نکالتے ہیں۔ اب اگر تو یہ کام آکسیجن کی موجودگی میں ہو رہا ہے تو اسے ایروبک ریسپیریشن کہتے ہیں، جہاں خوراک پوری طرح ٹوٹتی ہے۔ لیکن اگر آکسیجن موجود نہ ہو تو اسے این ایروبک ریسپیریشن یا فرمنٹیشن کہتے ہیں، جس میں آکسیڈیشن نامکمل رہتی ہے۔ اب اسکرین پر موجود اس تقابلی جائزے کو دیکھیں۔ ایروبک ریسپیریشن میں آپ کو پورے 36 یعنی 36 ATP مالیکیولز ملتے ہیں، اور یہ مائٹوکانڈریا اور سائٹوپلازم دونوں جگہ ہوتا ہے، جبکہ اینیروبک میں صرف 2 ATP بنتے ہیں اور یہ صرف سائٹوپلازم میں ہوتا ہے۔ کیا آپ اس نظریے سے اتفاق کرتے ہیں کہ آکسیجن کا استعمال توانائی پیدا کرنے کے اس عمل کو غیر معمولی طور پر زیادہ مؤثر اور طاقتور بنا دیتا ہے؟ اعداد و شمار تو بالکل یہی ثابت کر رہے ہیں۔ اور اب ہم پہنچ گئے ہیں اپنے آخری اور بورڈ کے حوالے سے سب سے اہم حصے پر، اہم امتحانی سوالات۔ چلے فرض کریں بورڈ میں یہ تجزیاتی سوال آ جاتا ہے، آکسیڈیشن ریڈکشن ریاکشنز سیلولر میٹابولزم میں توانائی کی منتقلی کو کیسے چلاتے ہیں؟ اس کا ایک ٹاپ لیول جواب دینے کے لیے آپ کو الیکٹرانز کے بہاؤ پر فوکس کرنا ہوگا۔ ممتحن کو یہ بتانا بہت ضروری ہے کہ الیکٹرانز کا ایک مالیکیول سے نکلنا اور پھر دوسرے کے ساتھ جا کے جڑنا اصل میں یہی وہ چیز ہے جو توانائی کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے کر جاتی ہے۔ اب ایک تصوراتی یا کانسیپچول سوال دیکھتے ہیں۔ ATP میں آخری فاسفیٹ کے کوولنٹ بانڈ کا ٹوٹنا خلیات کے کاموں کے لیے کیوں ضروری ہے؟ جب آپ اس کا جواب لکھیں تو یاد رکھیں کہ آپ نے 7.3 کلو کیلوریز فی مول کا ہندسہ لازمی لکھنا ہے۔ بورڈ کا ممتحن اصل میں یہ چیک کرنا چاہتا ہے کہ کیا آپ کو اس توانائی کی درست اور ایگزیکٹ مقدار کا پتہ ہے یا نہیں۔ تیسرا اور ایک بہت ہی کامن سوال، ایروبک اور این ایروبک ریسپیریشن میں فرق بیان کریں، خاص طور پر ATP کے مقدار اور سیل میں ان کی جگہ کے حوالے سے۔ اس کا جواب لکھتے وقت اپنے ذہن میں اسی ٹیبل کو لائیں جو ہم نے ابھی تھوڑی دیر پہلے دیکھا تھا۔ بالکل اسی طرح منظم انداز میں کالم بنا کر فرق لکھیں تاکہ آپ کو بورڈ میں پورے نمبر مل سکیں۔ آئیے اب آج کے اس پورے سبق کا مرکزی خیال یا خلاصہ دہرا لیتے ہیں۔ ہم نے یہ سمجھا کہ توانائی کیسے سورج سے سفر کرتی ہوئی کیمیکل بانڈز تک پہنچتی ہے۔ ATP تمام جانداروں کے لیے توانائی کی ایک یونیورسل کرنسی ہے۔ فوٹوسنتھسس گلوکوز بناتا ہے اور پھر سیلولر ریسپیریشن اسی گلوکوز کے بانڈز کو توڑ کر ہمیں زندہ رہنے کے لیے توانائی فراہم کرتا ہے۔ یہ سارا ایک بڑا ہی خوبصورت، منظم اور مسلسل چلنے والا چکر ہے۔ اس بائیولوجی کے سبق میں ہماری زندگی کے لیے ایک بہت گہرا فلسفہ بھی چھپا ہوا ہے۔ دیکھیں، قدرت توانائی کو کبھی ضائع نہیں کرتی۔ سیلز اپنی ATP کو بڑی عقل مندی سے محفوظ رکھتے ہیں اور صرف ضرورت کے وقت خرچ کرتے ہیں۔ بالکل اسی طرح ایک اسٹوڈنٹ کے لیے اس کا نظم و ضبط، فوکس اور محنت ہی اس کی کامیابی کی انرجی کرنسی ہیں۔ اگر آپ اپنی ذہنی توانائی اور وقت کو درست جگہ پر استعمال کریں گے تو بورڈ کے امتحانات میں آپ کی شاندار کامیابی یقینی ہے۔ جانے سے پہلے ایک لمحے کے لیے سوچیے گا ضرور، اگر دنیا کے تمام پودے صرف ایک دن کے لیے فوٹو سنتھسس روک دیں تو ہمارے ایکو سسٹم میں توانائی کا کیا بنے گا؟ اسٹوڈنٹس، اس سبق کے نکات کو اپنی تحریر میں ڈھالنے کی کوشش کریں تاکہ امتحانی تیاری بہتر ہو سکے۔ اگر آپ کو یہ سبق پسند آیا تو ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ برائے کرم ہمارے اس پلیٹ فارم کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اگلے سبق تک کے لیے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔